अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम टू आवर चैनल। दुनिया में कभी कभी ऐसी तबाही आती है जो आपके ख्वाब, ख्वाहिशात और आपकी सारी कोशिशें अपने साथ बहा ले जाती है। जैसा कि कोई तूफान जो आपके कारोबार को बहा ले जाए, जिसको आपने अपनी तरक्की और खुशहाली के लिए शुरू किया था, या कोई जल्जला जो आपकी पसंदीदा कार जो आपने हाल ही में खरीदी हो वो निकल जाए, या फिर आपका घर जो आपने बहुत मुश्किलों से बनाया था। मगर इस कहानी में आपको एक कुदरती तबाही के बारे में बताएंगे जो कि एक सच्ची कहानी है। ये कहानी इस मुल्क के एक देहाती ने सुनाई जो कि इस कहानी का असल मरकजी किरदार है। 2012 में फिलिपाइन ने दुनिया की एक इंतहाई गैर मुतवक्का तबाही का सामना किया जो कि इस मुल्क की तारीख में सबसे बड़ा तबाहकुन साबित हुआ। हम तारीख के एक गैर मुतवक्का सैलाब का हवाला दे रहे हैं। फिलिपाइन एक ऐसा मुल्क है जो हर तरफ से पानी में घिरा हुआ है और ये सारा का सारा पानी या इसका कुछ हिस्सा सैलाब लाने का सबब बनता है, जिससे लाखों लोग बेघर हो जाते हैं और मुल्की माशियत पर बहुत नुकसान पड़ता है। इस मुल्क में रिकॉर्ड किए गए सबसे बड़े सैलाब ने पूरी दुनिया के मीडिया को देखने और इस पर नज़र रखने के लिए मजबूर कर दिया। लोगों, जानवरों और पौधों के ज़ाया होने की वजह से इस मशरकी मुल्क की माशियत को इंतहाई अहम धचका लगा। इसी वजह से जो लोग दूसरे मुल्कों से फिलिपाइन घूमने फिरने गए थे और छुट्टियां गुजारने गए थे, उन्हें भी शदीद परेशानी का सामना करना पड़ा और इनमें से बहुत से लोग अपनी ज़िंदगी बचाते बचाते मर भी गए। इस कहानी का अहम किरदार टाडियो है जो कि शहर में बजने वाले अलार्म और लोगों की चीखों से खौफजदा होकर जागता है। वो छलांग लगाकर बिस्तर से नीचे उतरा और खिड़की से बाहर का जायजा लेने लगा। उसकी हैरत की कोई इंतहा न रही जब उसने देखा कि लोग अपनी जान बचाने के लिए तैर रहे हैं और थोड़ी ही देर में पानी दरवाजे के ऊपर तक पहुंच चुका था और दरवाज़ा खोलना भी नामुमकिन हो गया था। चुनाचा वो दूसरी मंजिल पर था, इसलिए उसने खिड़की खोली और बाहर की तरफ छलांग लगा दी और फिर उसने देखा कि तमाम लोगों ने भागना छोड़ दिया और पानी से बाहर निकलने के लिए हाथ पांव मारना शुरू कर दिए। हर तरफ वहशत और अफरा तफरी का सामान था। हर कोई एक दूसरे को धकेल कर खुद बचने की कोशिश कर रहा था। हर बार पानी की लहरें और ज़्यादा तेज़ी से आ रही थी। चुनाचा टाडियो को याद आया कि उसने अपने घर में कुछ लाइफ जैकेट्स रखी थी। इसके बाद वो वापस अपने घर आया और दरवाजे को तोड़कर अंदर जाने का रास्ता बनाया। तैरते हुए वो इन जैकेट्स तक पहुंचा ताकि वो देहातियों की कुछ मदद कर सके। इनमें से सुर्ख रंग की एक जैकेट उसने पहन ली और तैरना शुरू कर दिया। तभी उसे एक औरत की आवाज़ सुनाई दी जो कि मदद के लिए पुकार रही थी। उसने देखा कि कोई भी इस औरत की मदद के लिए नहीं आ रहा था क्योंकि जैसे ही पानी का लेवल बढ़ रहा था हर किसी को अपनी जान बचाने की फिक्र लायक थी। टाडियो ने इधर उधर मौजूद लोगों की मदद करने की कोशिश की तो उसे महसूस हुआ कि जो लड़की मदद के लिए चिल्ला रही है टाडियो उसकी मदद कर सकता है क्योंकि वो इसके करीब थी। टाडियो ने लड़की से कहा कि तुम परेशान न हो, मैं तुम्हारी मदद करने आता हूँ। इस लड़की ने बताया कि इसकी टांग खिड़की में फंस गई है। टाडियो ने कोशिश करके इस लड़की की टांग को बाहर निकाला और उसे अपने कंधे पर उठा लिया और इसे बचाने की पूरी कोशिश की। काफ़ी देर पानी में रहने की वजह से वो लड़की तकरीबन बेहोश होने वाली थी, इसलिए टाडियो ने उसे अपने बाजुओं पर उठा लिया और खुशकी की तरफ ले गया। उसे काफ़ी परेशानी और थकावट का सामना करना पड़ा और वो बामुश्किल ही पहाड़ की चोटी तक पहुंच पाया और वहां पहुंचते ही वो गिर पड़ा। वो लड़की बहुत खुश थी और टाडियो की मशकूर थी कि उसने उसकी जान बचाई। तभी उसने एक बोतल पानी से भरी और टाडियो को दे दी क्योंकि इस वक्त उसके पास उसे देने के लिए और कुछ नहीं था। इन दोनों ने वो रात इसी पहाड़ी पर गुजारी। अगले दिन मुख्तलिफ ममालिक की तरफ से मिलने वाली इमदाद आना शुरू हो गई क्योंकि मीडिया पर इस तबाही के बारे में हर जगह दिखाया जा रहा था। टाडियो ने इस लड़की का नाम पूछा और ये भी पूछा कि वो कहाँ से है क्योंकि वो बज़ाहिर फिलिपाइन की नहीं लग रही थी। इस लड़की ने अपना नाम मिशेल बताया और ये भी कहा कि वो अबू ज़ैबी की रहने वाली है। किसी ने भी ये नोटिस न किया कि टाडियो और मिशेल इस पहाड़ी पर हैं। टाडियो के पूछने पर मिशेल ने बताया कि वो अपने दोस्त के साथ वहां सैर करने के लिए आई थी, मगर मौसमी खराबी की वजह से फ़्लाइट कैंसिल हो गई और इसने कुछ दिन मज़ीद वहां रहने का फ़ैसला किया। लेकिन बदकिस्मती से इसका दोस्त पानी की लहरों के साथ ही कहीं गायब हो गया, लेकिन इसका पाँव खिड़की में फंस गया जिसकी वजह से वो बच गई। वो लड़की बहुत खुश थी और बार बार टाडियो का शुक्रिया अदा कर रही थी। उसने कहा कि मैं तुम्हारी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि तुमने मेरी जान बचाई और तुम्हें इसका सिला एक दिन ज़रूर मिलेगा। टाडियो ने उसे अपने बारे में सब कुछ बताया कि वो क्या करता था और कैसे सैलाब की वजह से इसका सब कुछ ख़त्म हो गया। उसने बताया कि काश हम साहिल पर होते,
کیونکہ جب بھی میں پریشان ہوتا ہوں تو سمندر کے کنارے مجھے بہت سکون ملتا ہے۔ اسی وقت تیز آندھی آئی اور ایک تیز آواز نے ان کی توجہ اپنی جانب کر لی۔ وہ الفاظ ٹاڈیو کو سمجھ نہیں آئے، لیکن میشیل نے میگا فون کے ذریعے سن لیے، اس لیے وہ کھڑی ہو کر اچھلنے لگی اور بازوؤں کو لہرانے لگی۔ اسی لمحے ایک ہیلی کاپٹر آیا اور اس میں موجود آدمی نے میشیل کو اپنے ساتھ لے جانے کے بارے میں بتایا، مگر ٹاڈیو یہ سن کر بہت حیران ہوا کہ ہیلی کاپٹر صرف میشیل کو بچانے آیا تھا، اسے نہیں۔ میشیل نے اس آدمی کو اپنی زبان میں کچھ سمجھانے کی کوشش کی، لیکن اس نے اس کی کوئی بات نہ سنی اور اسے پکڑ کر ہیلی کاپٹر میں لے گیا اور ٹاڈیو ادھر ہی کھڑا دیکھتا رہ گیا۔ اب ٹاڈیو کو سمجھ آئی کہ اس کی مدد کرنے کے لیے کوئی نہیں آئے گا، اس لیے وہ جس طرح وہ اس پہاڑی پر چڑھا تھا اسی طرح اترنا شروع ہو گیا، اور جب وہ زمین پر آیا تو اسے روتے اور سسکتے لوگوں کی چیخوں کا ایک سمندر نظر آیا۔ ٹاڈیو اس جگہ گیا جہاں اس کا گھر تھا، لیکن اب وہاں کچھ نہیں بچا تھا کیونکہ سیلاب اپنے ساتھ سب کچھ بہا لے گیا تھا۔ اسی اداسی میں وہ ساحل کی طرف گیا، حالانکہ اسے پتا تھا کہ ایسا کرنا خطرناک ہے۔ اس کی چھوٹی سی کشتی بھی سمندر کی نظر ہو چکی تھی، اب اس کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، اور سب سے دکھ کی بات تو یہ تھی کہ اس کے ساتھ اس کا خاندان نہیں تھا۔ اسے اپنی زندگی پر بہت افسوس ہو رہا تھا، اور ایسے ہی حالت میں اس کی آنکھ لگی۔ کافی دنوں کے سفر کی وجہ سے وہ تھکا ہوا تھا اور اس کے پاس کھانے کے لیے صرف فروٹ اور ناریل تھے جو کہ اس نے درختوں سے اتارے تھے۔ ایک دن بعد اس نے ایک ہیلی کاپٹر کو اپنی طرف آتے ہوئے دیکھا۔ یہ ہیلی کاپٹر جب لینڈ ہوا تو اس میں سے ایک لمبا اور صحت مند آدمی نکلا، اس کے ساتھ ایک عورت تھی۔ اس نظر کی عورت جب ٹاڈیو پر پڑی تو اس نے کوئی پرواہ کیے بغیر اسے گلے لگا لیا۔ ٹاڈیو نے اسے پہچان لیا، وہ میشیل تھی۔ میشیل نے اسے بتایا کہ میں نے تمہیں ہر جگہ ڈھونڈا، لیکن مجھے یہ بات پتا تھی کہ یہ تمہاری پسندیدہ جگہ ہے، اس لیے میں یہاں آ گئی۔ میں اور میرے والد تمہارے بہت شکر گزار ہیں کیونکہ تم نے اس وقت میری جان بچائی جب کسی کو کسی کی پرواہ نہیں تھی۔ تب ٹاڈیو کو یاد آیا کہ جو شخص میشیل کو لینے آیا تھا وہ اس کا باپ تھا۔ اس آدمی نے ٹاڈیو کو گلے لگایا، اس کی آنکھوں میں آنسو جاری تھے۔ جس زبان میں وہ شخص بات کر رہا تھا وہ ٹاڈیو کی سمجھ سے باہر تھی، مگر میشیل نے اسے بتایا کہ انہوں نے ٹاڈیو کے لیے کوئی انتظام کیا تھا۔ وہ اسے اپنے ساتھ ہیلی کاپٹر میں بٹھا کر لے گئے، اور ٹاڈیو پہلی بار ہوا میں اڑ رہا تھا۔ وہ نیچے زمین پر موجود ہر طرف پانی کو دیکھ رہا تھا۔ میشیل نے اسے بتایا کہ اس کے والدین کی UAE میں ایک تیل کی کمپنی ہے اور وہ اسے ایک پرکشش تنخواہ کے ساتھ نوکری کی پیشکش کرتے ہیں، مگر ٹاڈیو نے بتایا کہ وہ اس بارے میں کچھ نہیں جانتا اور اپنے ملک میں ہی رہنا چاہتا ہے۔ میشیل نے اس سے کہا کہ وہ بہت اچھا انسان ہے اور اسے پتا تھا کہ وہ یہ نوکری قبول نہیں کرے گا۔ تاہم ٹاڈیو کو ایک چھوٹے سے گاؤں میں منتقل کیا گیا جہاں ماہی گیری کے لیے کشتیوں کا ایک بیڑا تھا۔ میشیل نے اسے بتایا کہ وہ بیڑا اس کے والد کی طرف سے ایک تحفہ ہے۔ یہ دیکھ کر ٹاڈیو نے رونا شروع کر دیا اور خوشی سے میشیل کو گلے لگا لیا۔ ٹاڈیو کی زندگی بدل چکی تھی، اس نے محنت سے جو کچھ بھی حاصل کیا تھا اس سے اپنے ملک کی مدد کرنے میں کبھی بھی پیچھے نہیں ہٹا۔ یہ ٹاڈیو کی کہانی تھی جس سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیشہ دوسروں کی مدد کریں اور بدلے میں کسی چیز کی امید نہ رکھیں، کیونکہ انسان کو ہر کام کی سزا یا جزا مل ہی جاتی ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں۔ اگر آپ ہماری ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کرتے ہوئے ساتھ موجود گھنٹی کا بٹن بھی دبا دیں، اور اس کہانی کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے ہمیں کمنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا۔ شکریہ۔